बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन, आप देख रहे हैं चैनल विजन इस्लाम। आज जो सवाल मौलाना मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह से पूछा गया कि क्या कुरान हमारी निजात के लिए काफ़ी है, तो आइए देखते हैं कि मौलाना ने इस सवाल का क्या जवाब दिया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कुरान और सुन्नत का बाहिमी ताल्लुक, हिदायत और निजात का हकीकी मफ़हूम। सवाल: आया कुरान मजीद निजात के लिए काफ़ी है या नहीं? अगर काफ़ी है तो तफसीलात नमाज वगैरह जो गैर अज कुरान है क्यों फरीज़ा अव्वलीन करार दी जाए? मजीद काबिल गौर अमर यह है कि बाकी अरकान इस्लाम रोज़ा, ज़कात, हज जो साल में या उम्र भर में एक दफ़ा अदा करने ज़रूरी है कि तफसीलात तो कुरान बयान करता है, लेकिन नमाज जो एक दिन में 5 दफ़ा अदा करनी ज़रूरी है उसकी तफसीलात क्यों बयान नहीं करता? जवाब: कुरान हकीम निजात के लिए नहीं बल्कि हिदायत के लिए काफ़ी है। उसका काम सही फिक्र और सही अमल की राह बताना है और उस रहनुमाई में वो यकीनन काफ़ी है। मगर निजात के लिए सिर्फ कुरान का पढ़ लेना काफ़ी नहीं है, बल्कि उसके लिए ज़रूरी है कि हम खुलूस नियत के साथ उसकी बताई हुई राह पर चलें और वही एतकाद रखें जिसकी तालीम कुरान ने दी है, और उसी कानून के मुताबिक अमल करें जिसके उसूल कुरान ने मुकर्रर किए हैं। हिदायत के लिए कुरान के काफ़ी होने का मफ़हूम भी आम तौर पर गलत समझा जाता है। किसी किताब के मतलब जब हम ये कहते हैं कि वो किसी इल्म या फ़न की तालीम के लिए काफ़ी है, तो इसके मायने ये होते हैं कि उस फ़न के जितने नुकात हैं या उस इल्म के जितने अहम मसाइल हैं वो सब इस किताब में आ गए हैं। मगर उसका ये मतलब नहीं होता कि हर शख्स जो इस किताब के अल्फाज को पढ़ सकता हो उसके तमाम मतालिब पर हावी हो जाएगा, और महज किताब के मुताले ही से उसको अपने फ़न में इतनी महारत भी हासिल हो जाएगी कि वो अमलन उससे काम ले सके। किताब अपनी जगह कितनी ही कामिल सही, लेकिन उसको समझने के लिए ज़रूरी है कि दूसरी जानिब खुद तालिब में भी एक ख़ास इस्तेदाद मौजूद हो और साथ ही एक माहिर फ़न उस्ताद भी मौजूद हो जो न सिर्फ किताब के मतालिब की तोज़ीह व तशरीह करे बल्कि मज़ाहिर, एक्सपेरिमेंट और मश्क एक्सरसाइज के ज़रिए से फ़न की वो अमली तफसीलात भी सिखा दे जो न तो किताब में पूरी तरह बयान हो सकती है और न महज किताब में पढ़ने से कोई उन पर इल्म व फ़हम के एतबार से हावी हो सकता है। बस यही हाल कुरान मजीद का भी है। वो इस लिहाज से हिदायत के लिए काफ़ी है कि इसमें वो सही इल्म मौजूद है जिसकी रोशनी में इंसान सिरात मुस्तकीम पर चल सकता है, और इसमें वो तमाम उसूल बयान कर दिए गए हैं जिन पर अल्लाह का पसंदीदा दीन कायम है। मगर इस इल्म से फ़ायदा उठाने के लिए 2 चीज़ों की ज़रूरत है। एक ये कि तालिब इल्म इस्तिफ़ादे की खालिस नियत रखता हो और उन मुबादी से वाकिफ़ हो जो कुरान को समझने के लिए ज़रूरी है। दूसरी है कि एक माहिर फ़न उस्ताद मौजूद हो जो किताब अल्लाह के नुकात समझाए, आयत का सही मायने व तफ़हीम मफ़हूम बताए, एक काम पर खुद अमल करके दिखाए और कवानीन को अमली ज़िंदगी में नाफिज करके उनका तफसीली ज़ाब्ता मुकर्रर कर दे। पहली चीज़ का ताल्लुक हर शख्स की अपनी ज़ात से, रही दूसरी चीज़ तो उसका इंतज़ाम अल्लाह ताला ने खुद फरमाया है। किताब के साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसी गर्ज से भेजा गया था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस माहिर फ़न की ज़रूरत को पूरा करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस्ताद के हिस्से से जो कुछ बताया और सिखाया है वो भी उसी तरह खुदा की तरफ से है जिस तरह कुरान खुदा की तरफ से है। उसको गैर अज कुरान कहना सही नहीं है। जो शख्स उसकी ज़रूरत का मुनकर है और कुरान को उस मायने में काफ़ी समझता है कि उसको समझने और उसके मुताबिक अमल करने के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इल्मी व अमली हिदायत की हाजत नहीं है, वो दरअसल ये कहता है कि सिर्फ कुरान की तंजील काफ़ी थी। खुदा ने नऊज़ बिल्लाह यह फ़ैल अब्स किया कि उसके साथ रसूल को भी मबऊस किया। आप पूछते हैं कि तफसीलात नमाज वगैरह जो गैर अज कुरान है क्यों फ़र्द अवलीन करार दी जाए? उसका जवाब यह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई तफसीलात नमाज वगैरह को गैर अज कुरान कहना ही सरह से गलत है। अगर कोई माहिर फ़न तबीब फ़न तिब के किसी कायदे को अमली तजर्बे करके शागिर्दों को समझाए तो आप उसे खारिज अज फ़न नहीं कह सकते। अगर कोई प्रोफेसर जियोमेट्री के किसी मसले को शक्लें खींचकर तशरीह व तफसील के साथ समझाए तो आप उसे गैर अज जियोमेट्री नहीं कह सकते। हर इल्म व फ़न की उसूली किताबों में सिर्फ उसूल और महमात मसाइल बयान कर दिए जाते हैं और अमली तफसीलात उस्ताद के लिए छोड़ दी जाती हैं, क्योंकि उस्ताद अमली मुज़ाहरे से जिस बात को चंद लम्हों में बता सकता है उसी को अगर अल्फाज में बयान किया जाए तो सफ़े के सफ़े स्याह हो जाए और फिर भी शागिर्दों के लिए लफ्जी बयान के मुताबिक ठीक ठीक अमल करना मुश्किल हो जाए। फिर किताब के हुस्न कलाम और उसके कमाल इजाज का गारत हो जाना मजीद बढ़ा। ये हकीमाना कायदा जिसको मामूली इंसान तक अपने इल्म व फ़नून की तालीम में मलहूज़ रखते हैं, आपकी ख्वाहिश है कि वो सबसे बड़ा हकीम जिसने कुरान नाजिल किया है उसको नजरअंदाज कर देता। आप चाहते हैं कि अल्लाह ताला अपनी किताब में नमाज के औक़ात का नक्शा बनाता।
حرکتوں کی تفصیل دیتا، رکوع سجو اور قیام و قعود کی صورت میں تفصیل کے ساتھ بیان کرتا، بلکہ نماز کی رائج الوقت کتابوں کی طرح ہر صورت کی تصویر بھی مقابل کے صفحات پر بنا دیتا۔ پھر تکبیر تحریمہ سے لے کر سلام تک جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ بھی لکھتا، اور اس کے بعد وہ مختلف جزئی مسائل تحریر کرتا جن کے معلوم کرنے کی ہر نمازی کو ضرورت ہوتی ہے۔ اس طرح قرآن کے کم از کم 2-3 پارے صرف نماز کے لیے مخصوص ہو جاتے ہیں۔ پھر اسی طرح 2-3 پارے روزہ، حج اور زکوٰۃ کے تفصیلی مسائل پر بھی مشتمل ہوتے ہیں۔ اس کے ساتھ شریعت کے دوسرے معاملات بھی جو قریب زندگی کے تمام شعبوں پر حاوی ہیں، جزیات کی پوری تفصیل کے ساتھ کتاب میں درج کیے جاتے۔ اگر ایسا ہوتا تو بلا شبہ آپ کی خواہش تو پوری ہو جاتی کہ شریعت کا کوئی مسئلہ غیر از قرآن نہ ہو، لیکن اس سے قرآن مجید کم از کم انسائیکلوپیڈیا برٹانیکا کے برابر ضخیم ہو جاتا اور وہ تمام فوائد باطل ہو جاتے جو اس کتاب کو محض ایک مختصر سی اصولی کتاب رکھنے سے حاصل ہوئے ہیں۔ یہ تو آپ کو بھی تسلیم ہے کہ قرآن حکیم میں نماز، روزہ اور دوسرے ارکان اسلام کی تفصیلات بیان نہیں کی گئی ہیں، بلکہ صرف ان کی فرضیت پر زور دیا گیا ہے، ان کے قائم کرنے کی بار بار تاکید کی گئی ہے، اور کہیں ان کے ادا کرنے کے طریقوں کی طرف بھی اشارات دیے گئے ہیں جو عملی تفصیلات پر کسی طرح بھی مشتمل نہیں کہی جا سکتے۔ اب سوال یہ ہے کہ ان کی تفصیلات مقرر کرنے والا کون ہے؟ کیا یہ کام ہر شخص کے اختیار تمیزی پر چھوڑ دینا چاہیے تھا کہ جو جس طرح چاہے عمل کرے؟ اگر ایسا ہوتا تو مسلمانوں کی نمازیں بھی شاید ایک طریقے پر نہ ہوتی اور نہ دوسرے ارکان اسلام کے عملی طریقوں میں مسلمانوں کے درمیان کسی قسم کی ہم آہنگی پائی جاتی۔ آج آپ جس شیرازہ قومی کے انتشار کا ماتم فرما رہے ہیں وہ صرف چند گروہوں کے اختلاف کی وجہ سے، تاہم ہر گروہ میں لاکھوں کروڑوں مسلمان مجتمع ہیں۔ لیکن اگر ہر شخص قرآن کے احکام کی عملی تفصیلات مقرر کرنے میں خود مختار ہوتا تو اسلام کے پیروکاروں میں سرے سے کوئی نظم ہی نہ ہوتا۔ ان مختلف افراد کو جس چیز نے ایک قوم بنایا ہے وہ اعتقاد و عمل کی ایک یک رنگی و یکسانی کے سوا اور کچھ نہیں ہے، اور یہ معلوم ہے کہ نظام جماعت کو قائم کرنے میں اعتقاد کے اشتراک سے بڑھ کر عمل کا اشتراک کارگر ہوتا ہے، کیونکہ انسان حواس کا بندہ ہے اور اس کے حواس کو محسوس صورتیں متاثر کر سکتے ہیں، اور انہی صورتوں کی یکسانی و یک رنگی اس میں جمعیت کا احساس پیدا کرتی ہے۔ لہذا طریقہ ہائے عمل کو افراد کے اختیار پر چھوڑ دینے کا لازمی نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ محض اعتقاد کے اشتراک سے مسلمان کبھی ایک قوم نہ بن سکے۔ بس جب یہ مسلم ہے کہ وحدت قومی کے لیے اتحاد عمل ناگزیر ہے، اور یہ بھی مسلم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں وہ تفصیلات نہیں دی ہیں جن سے یہ اتحاد حاصل ہو سکتا تھا، تو پھر آپ ہی بتائیے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سوا اور کس کو یہ حق پہنچتا تھا کہ قرآن کے مطابق عمل کرنے کے طریقے اور ضابطے مقرر کرتا؟ اس کے سوا اور کس طریقے پر امت جمع ہو سکتی تھی؟ ان کے سوا کون تھا جسے حاکم اعلیٰ تسلیم کر کے سب مسلمان اس کی تقلید پر متفق ہو جاتے؟ یا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ہی کا فیض تعلیم تو ہے جس کی بدولت آج 1350 برس سے تمام مسلمان ایک ہی حد سے نماز پڑھتے ہیں، ایک ہی طریقے سے حج کرتے ہیں، ایک ہی زمانے میں ایک ہی طرح روزہ رکھتے ہیں۔ فرق جو کچھ بھی ہے محض جزیات کا ہے، اور وہ بھی اس بنا پر نہیں ہے کہ کوئی مسلمان خود اپنے آپ کو ان جزیات کے مقرر کرنے کا حقدار سمجھتا ہو، بلکہ اس بنا پر ہے کہ ہر گروہ اپنے علم کے مطابق اسی جزیے کو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے مسنون سمجھتا ہے جس پر وہ عامل ہے۔ باقی رہی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا واجب التقلید ہونا، تو گنتی کے چند افراد کے سوا تمام امت اس پر متفق ہے، اور اسی اتفاق پر مسلمانوں کی وحدت قومی کا انحصار۔ آپ قرآن مجید میں ایک مرتبہ پھر غور سے ملاحظہ فرمائے کہ اس میں روزہ، حج اور زکوٰۃ کی تفصیلات کہاں ہیں؟ زکوٰۃ کے متعلق تو یہ بھی نہیں بتایا گیا کہ کن چیزوں پر کتنی زکوٰۃ دی جاتی ہے اور زکوٰۃ کا نصاب کتنا ہے، اور حج اور روزہ جن احکام کو آپ تفصیلات سے تعبیر کر رہے ہیں وہ نماز کے احکام سے بھی زیادہ مجمل ہیں۔ آپ غور سے دیکھیں تو معلوم ہو جائے گا کہ قرآن مجید میں اول سے آخر تک اس قاعدے کو ملحوظ رکھا گیا ہے کہ پورا زور بیان ایمانیات کی تعلیم ہی میں صرف کر دیا جائے، کیونکہ یہی دین کی بنیاد ہے۔ رہے عبادات اور معاملات کے احکام تو ان کے صرف اصول اور محات بیان مسائل بیان کر دیے جائیں اور تفصیلات کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر چھوڑ دیا جائے۔ تفہیمات جلد۔ تو محترم ناظرین، آپ نے مولانا کا یہ مدلل جواب دیکھ لیا۔ اپنی قیمتی آراء سے ضرور مجھے آگاہ کیجیے کمنٹ سیکشن میں۔ آپ کے کمنٹ کا مجھے انتظار رہے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔